अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब भाई खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे पता चलेगा कि इन अंडों में से बच्चे निकलेंगे या नहीं निकलेंगे, और हम कौन सी गलती करते हैं जिसकी वजह से बच्चे अंडे के अंदर ही मर जाते हैं। ये सब कुछ मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताऊंगा और समझाऊंगा कि इन मसाइल से या इन चीज़ों से कैसे बचा जा सकता है। दोस्तों, कई मरतबा ऐसा होता है कि अंडे से बच्चे नहीं निकलते, मादा अंडों पे बैठी रहती है या अंडे इनक्यूबेटर में रखे हुए होते हैं, लेकिन मुकर्ररा मुद्दत के बाद हमें ये पता चलता है कि अंडे ख़राब हो गए हैं, जिसका ना सिर्फ हमें अफसोस होता है बल्कि हमारा काफ़ी टाइम भी ज़ाया होता है और मेहनत भी ज़ाया होती है। क्योंकि 23 दिन या 24 दिन या 27 दिन तक अगर आप ख़राब अंडों पे मादा को बैठाए रखोगे तो साफ ज़ाहिर है वो टाइम तो ज़ाया होगा। लेकिन अगर आपको शुरू से ही पता चल जाए कि ये अंडे तो अनफर्टाइल हैं, ये ख़राब हैं, इनमें से बच्चे नहीं निकलेंगे, तो ना सिर्फ आपका टाइम बच जाएगा, आपकी मादा भी कमज़ोर नहीं होगी और मादा दोबारा जल्दी अंडे भी देना शुरू कर देगी। और अक्सर औकात ऐसा होता है कि 23 दिन या 24 दिन गुज़रने के बाद मेरे काफ़ी दोस्त समझते हैं कि अंडों से बच्चे इनमें से नहीं निकलने वाले, तो वो अंडे को फेंक देते हैं, तोड़ देते हैं। तो बाद जब तोड़ते हैं तो फिर उसके बाद उनको ये अंदाज़ा होता है कि यार इसमें तो बच्चा था और ज़िंदा बच्चा था, तो मैंने जल्दी कर दी, लेकिन दिन पूरे हो गए। तो इसका हल भी मैं आपको बताऊंगा और आपको पता चल जाएगा कि इस अंडे के अंदर क्या बच्चा है या ये अंडा ख़राब हो चुका है, टाइम गुज़र गया है 27-28 दिन। क्योंकि बाज़ दफ़ा कुछ बहुत काम मैंने ऐसा भी देखा है कि 30 दिन के बाद भी बच्चे निकलते हैं, लेकिन आम तौर पे ये कहा जाता है कि 21 दिन के बाद बच्चे निकल आते हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ज़्यादातर ये 23 दिन के बाद निकलते हैं या 27 दिन के बाद, जिस तरह ये टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। तो 23 दिन या 27 दिन ये ज़्यादातर जो बच्चे निकलते हैं वो इस हिसाब से निकलते हैं। बाकी कुछ मादा ले जाती हैं, ज़्यादा टाइम भी गुजर जाता है। लेकिन अगर ऐसी सूरत हाल आपके साथ बनती है तो आप मेरी इस वीडियो को देखने के बाद उन अंडों को चेक कर लोगे कि इनमें क्या बच्चा है या नहीं, या अगर ये 27 दिन हो गए हैं तो बच्चा इसके अंदर मरा हुआ है या ज़िंदा है, या इस बच्चे का कितना साइज़ है। कुछ अंडे शुरू से ही अनफर्टाइल होते हैं, या तो उनको तीतर क्रॉस नहीं करता मादा को, या किसी वजह से वो अनफर्टाइल होते हैं, या फिर वो हैच नहीं हो पाते। तो हम उसका कैसे अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो ये सब चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। तो आपने इस वीडियो को पूरा देखना है। इन मसाइल से बचने के लिए पहली बात तो ये है कि फ़ीमेल जो है वो मेल को सही तरीके से जो मेल है वो फ़ीमेल को सही तरीके से क्रॉस करता हो। दूसरी बात यह है कि मादा मतलूबा टाइम तक बैठी हो अंडों पे। और तीसरी बात, मादा तमाम अंडों को अपने नीचे लेती हो और बेहतर नताइज के लिए इन अंडों को रोटेट भी करती हो। लेकिन ये सब कुछ को करने के बाद भी बाज़ दफ़ा कुछ अंडे ख़राब हो जाते हैं और हम उनका बिला वजह इंतज़ार करते रहते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, मैं आपको वो दिखाता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि वो वीडियो देख के आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इन अंडों की क्या कंडीशन है। जो ख़राब हैं उनको तो आप शुरू से ही निकाल दें। वैसे ये 7 दिन के बाद जो है, तो तजर्बेकार आदमी है उसको पता चल जाता है कि क्या ये इस अंडे में बच्चा बन रहा है या नहीं। वैसे आप तकरीबन 10 या 12 दिन के बाद ट्राई करें। मैं इस पे ऑलरेडी एक वीडियो भी बना चुका हूँ, लेकिन वो जो मेरे नए दोस्त आए हैं चैनल पे उनके लिए मैं दोबारा ये वीडियो बना रहा हूँ। तो अगर आप लोगों को भी इस किस्म की अच्छी वीडियो चाहिए तो आप मेरे चैनल तारिक अंगरा को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे हुए घंटी के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को इनेबल कर दें। तो चलते हैं उस वीडियो की तरफ। जी तो दोस्तों, ये आप देख सकते हो, ये अंडा है और इसमें सुर्ख रंग की आपको लहरें नज़र आ रही हैं, और इसका जो पिछला हिस्सा है ये आपको डार्क नज़र आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि इसमें बच्चा बन रहा है। ये तकरीबन 15 दिन के हैं अंडे, 15 दिन के रखे हुए। तो इसकी आप लहरें देख सकते हैं।
مطلب کہ یہ کچھ حصہ اس کا ڈارک نظر آ رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں بچہ بن رہا ہے۔ لیکن اگر زیادہ دن گزر جائیں، جو زیادہ دن گزرتے جاتے ہیں یہ جو ڈارک حصہ ہے یہ بڑھتا جاتا ہے۔ یہ اس جگہ پہ آپ دیکھیں، یہ آپ کو خون کی لہریں نظر آ رہی ہیں، ایک لہر اس طرف جا رہی ہے اور دوسری طرف اس طرف جا رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس میں جو بچہ ہے وہ بن رہا ہے۔ جبکہ اس انڈے کو دیکھیں بھائی، یہ پورا کا پورا اس کے اندر روشنی گزر رہی ہے اور آپ ہیں کہیں بھی، یہ تقریباً اس کو بھی 10 دن ہو گئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر لہریں وغیرہ نہیں بنی اور اس کا کوئی بھی حصہ ڈارک نہیں ہوا، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ انڈا بھی خراب ہے۔ ویسے چھٹے ساتویں دن اس کے اندر خون کی لہریں بننا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو جو خراب انڈا ہوتا ہے نا وہ اس طرح کا ہوتا ہے جس طرح یہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ یہاں پہ دیکھیں آپ، یہ کبوتر کا انڈا ہے، یہ درمیان میں آپ کو ایک ڈاٹ نظر آ رہا ہے بڑا سا، یہ خون کا ڈاٹ ہے۔ یہاں اب جو بچے کا بت ہے وہ بن رہا ہے اور اس میں آپ کو خون کی لہریں بھی آپ کو واضح نظر آئیں گی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کو دو جو ہیں واضح لہریں نظر آ رہی ہیں۔ تو ایک چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ اس کو اندھیرے میں کرنا ہے یہ کام، اگر آپ دن کی روشنی میں کرو گے تو پھر یہ اس طرح آپ کو انڈے کا جو اندرونی منظر ہے وہ نظر نہیں آئے گا۔ اور دوسری میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ موبائل کی لائٹ پہ آپ نے انڈے کو اس طرح رکھنا ہے کہ جو لائٹ ہے موبائل کی وہ ڈائریکٹ اس انڈے کے اندر ہی جائے۔ تھوڑا سا پیچھے ہٹائیں، یہ دیکھیں یہ موبائل ہے اور اس کے اوپر ہی رکھتے ہیں جب انڈا، تو اس کا ہمیں تھوڑا سا گھمائیں انڈے کو۔ دوسری طرف جو ہے نا اس کا یہ آکسیجن ہوگی، کبوتر کے انڈے کی ایک سائڈ پہ آکسیجن ہوتی ہے اور جو تیتر کا ہوتا ہے اس کا اوپر ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں یہ انڈے کا حصہ جو ہے یہ آپ کو خالی نظر آئے گا اوپر کا، یہ حصہ جو ہے یہاں پہ آکسیجن ہوتی ہے کبوتر کی، لیکن جو تیتر کا ہوتا ہے نا اس کا کونے میں آپ کو خالی نظر آئے گا، سرے میں جو موٹا سرا ہوتا ہے نا وہ حصہ آپ کو خالی نظر آئے گا۔ تھوڑا سا گھمائیں اور اب میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں یہ دیکھیں، تو یہ ابھی اس کو نا 5-6 دن ہوئے ہیں اس انڈے کو، یا 7 دن ہوئے ہوں گے، اتنے ہی ہوا ہے، تو اب اس کا سسٹم جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کی آج کی ویڈیو دیکھ کے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آپ کس طرح انڈے کو اس طرح چیک کرتے ہوئے یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کے اندر کیا بچہ بن رہا ہے یا نہیں بن رہا ہے۔ پھر یوں اس بچے کا سائز بڑھتا جائے گا تو انڈے کا جو نیچے والا حصہ ہے یہ اوپر کی طرف ڈارک ہوتا جائے گا اور جو موٹا حصہ ہے وہ آپ کو ایک گلدیرے کی شکل میں خالی نظر آئے گا، تو وہاں اس طرف ہی بچہ بڑھتا جاتا ہے۔ تو باقی آپ نے یہ اندازہ لگا دینا ہے کہ آپ انڈے کو 20 دن ہو گئے لیکن اس کا تھوڑا سا حصہ ڈارک ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر بچہ بننا تو ہے لیکن مر گیا ہے۔ یا 25 دن ہو گئے تو اس کا بھی کچھ حصہ جو ہے ڈارک ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر بچے کے مرے ہوئے ہونے کا چانس ہے۔ تو باقی آپ دن کے حساب سے یہ اندازہ لگا سکتے ہو کہ اتنے دن جو ہیں ان کا بچہ کتنے سائز کا ہونا چاہیے تھا اور اب یہاں پہ کتنے سائز کا نظر آ رہا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک بھی کرنا ہے اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے۔ تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔